जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों को निसार जवेद हाजिर खिदमत हूँ एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों आज जरा मुख्तलिफ से बातें करनी है। आज हम बात ये करेंगे कि जैसे मैंने एक चैनल बनाया हुआ है, इस तरह मेरे कुछ और दोस्त हैं, उन्होंने अपने चैनल बनाए हुए हैं। मेरे बड़े प्यारे दोस्त हैं एक हबीबुल्लाह चौधरी साहब, उनका पाकपतन शरीफ के पास एक इलाका है, उसको कहते हैं मलका हंस। वहाँ पे उन्होंने मलका हंस टीवी के नाम से एक चैनल बनाया हुआ है, और वो और मैं हम मिलके मेहनत करते हैं, मिलके इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टिंग करते हैं। हमारी रिपोर्टिंग वैसी नहीं होती जैसे दूसरे लोगों की होती है। हम लोग, हमारा एक अलग से तरीका है जहाँ से आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं, और छोटा सा अपना सिस्टम बना के छोटे छोटे हमारे दोनों के चैनल हम मिलजुल के काम करते हैं। आज आप उनको सुनेंगे। वो आज कुछ रोशनी डालेंगे मुस्लिम लीग नून के ऊपर। जब कोई पार्टी जीत जाती है तो उसके वर्कर हों ना हो, कुछ लोग वैसे थोड़ा बहुत अलग होता है, तो वो भी कहते हैं हमारा बहुत अलग है, क्योंकि जिसको पंजाबी में कहते हैं चढ़ते सूरज सलाम। एक होता है वर्कर, एक होता है जरूरतमंद, जिसको जरूरियात होती हैं, अपनी जरूरियात पूरी करने के लिए वो हर वक्त नजर रखता है कि पे पार्टी आ गई है तो उसमें घुस जाओ, अगर पीटीआई आ गई उसमें घुस जाओ, नून लीग आ गई उसमें घुस जाओ, और अपना वाह वेला शुरू कर दो कि मैं बड़ा पुराना वर्कर हूँ, मेरी सपोर्ट करो। तो कुछ लोग जो बगैर किसी को सपोर्ट करने के होते हैं वो भी अपनी जगह पे सोचते हैं, लेकिन कुछ होते हैं नजरियाती वर्कर। नजरियाती वर्कर होते हैं वो जो नजरिया था लीडर का उसके साथ चलते हैं। वहां पे कुछ चीजें मुख्तलिफ होती हैं, उनको समझना बहुत जरूरत है। वर्कर्स इन बातों पे ध्यान नहीं देते। कुछ लोग कहते हैं जी बयानिया, कुछ लोग कहते हैं मौकफ। मौकफ और बयानी में बहुत फर्क है। कुछ लोग मौकफ और बयानिए को मिक्स करके उसकी बिरयानी बना देते हैं, तो उसके ऊपर ना उनको खुद समय लगती है ना दूसरों को समय लगने देते हैं वो। बहरहाल किस्सा मकसद यह है कि बजाय मेरी आप बातें सुनते रहे, मेरी बातें रोज सुनते हैं, आज आप हबीबुल्लाह चौधरी साहब को सुनेंगे तो वो आपको मुस्लिम लीग के ऊपर कुछ थोड़ी सी रोशनी डालेंगे, और उसके बाद जब वो बात खत्म कर लेते हैं फिर हम अगली उनकी बात सुनेंगे। एक और बात भी उनकी सुननी है। पहले आप सुने हबीबुल्लाह चौधरी साहब को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे व्हाट्सएप ग्रुप के दोस्तों और पाकिस्तानी भाइयों और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नजरियाती वर्करों, मेरी तरफ से आप तमाम दोस्तों को बहुत बहुत सलाम। और मियाँ नवाज शरीफ साहब के दोबारा पार्टी का सदर बिला मुकाबला मुंतखब होने पर आप तमाम दोस्तों को बहुत बहुत मुबारक हो। दोस्तों, हम सब लोगों ने अपनी अपनी जगह पर बहुत सी कुर्बानियाँ भी दी हैं। हम गली मोहल्लों में अपने कायद के लिए, अपनी पार्टी के लिए लड़ते भी आए हैं, झगड़ते भी आए हैं। यहाँ तक कि हमने अपनी रिश्तेदारियाँ भी अपनी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए कुर्बान कर दी। अपने अच्छे अच्छे दोस्त भी खोए, ये आप भी जानते हैं और हम भी जानते हैं। हमने अपनी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पार्टी को अपने लिए एक इज्जत का दर्जा दे रखा है, एक इज्जत का मकाम बनाया हुआ है। हम एक सियासी तौर पर इसे नहीं लेते, हम इसे लेते हैं अपनी इज्जत के तौर पर। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के नाम को हम अपनी इज्जत के लिए इसे पुकारते हैं। अगर हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हैं तो हमारी इज्जत है। अगर आज हम पाकिस्तान मुस्लिम लीग से बाहर हो जाते हैं तो हमारी इज्जत नहीं रहेगी, हमें मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाएगा। कोई हमें लोटा कहेगा, तो कोई हमें भगौड़ा कहेगा, कोई हमें मतलबी कहेगा, हमारे बहुत से नाम आ जाएंगे, तो हमारी इज्जत चिकनाचूर हो जाएगी। वो कहते हैं हम कहीं के नहीं रहेंगे। तो हम अपनी इज्जत के लिए इस पार्टी के साथ चिपटे हुए हैं। ये तो हो गई हमारी एक बात। अब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब क्या करें? वो हम सभी एक ही नारा लगाते हैं, वर्कर को इज्जत दो, वर्कर को इज्जत दो। तो मेरे भाइयों, अब इज्जत वो सबको तो दे नहीं सकते। मतलब जो हम सोचते हैं वो क्या है कि किसी को ओहदा तो वो दे नहीं सकते सारे। अगर हम वर्करों को ओहदे मिल जाएं तो फिर वर्कर कौन रहेगा? यानी कि हम तो सब बड़े बड़े ओहदों पर फायज हो जाएंगे, और जिनको ओहदा नहीं मिलेगा वो पार्टी से बाहर हो जाएगा। तो मेरे भाइयों, इज्जत का जो लफ्ज़ है ना, इसी के लिए मैं आपसे आज बैठकर बात कर रहा हूँ।
کہ ہمارے قائد جناب محمد نواز شریف صاحب بلا مقابلہ پارٹی کے صدر منتخب ہو چکے ہیں. یہ ان لوگوں کے منہ پر ایک تماچا ہے، یہ ان لوگوں کے منہ پر ایک تھپڑ ہے جنہوں نے بنا کسی اختیارات کے بلا وجہ ہمارے قائد کو صدارت سے ہٹایا اور ہمارے قائد محمد نواز شریف صاحب کا تختہ الٹا، اسے وزارتیں آنا چھین. جی میرے دوستوں، آپ نے حبیب اللہ چودھری صاحب کو سنا. اب آپ پھر آپ انہیں کو سنیں گے، پر ایک اور ٹاپک پہ. وہ ٹاپک کیا؟ آپ ان کو جانتے ہیں، لازمی جانتے ہوں گے. یہ وہ ببر شہر ہے، ہمارا دوست، بڑے اچھے دوست ہیں عمران سعید بھائی ہمارے. میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ ایسے بندے ہیں کہ جن کے لیے کر رہے تھے ان کو بھی پتا نہیں ہمارے لیے کیا کر رہے تھے، لیکن مجھے پتا ہے کہ یہ کس کے لیے کیا کچھ کرتے رہے ہیں. بہرحال میں تو آپ سے پہلے بھی ان کے بارے میں بات کر چکا ہوں، کرتا رہوں گا. یہ ہمارے دوست ہیں. دوست ہوتے ہیں کچھ قیمتی دوست ہوتے ہیں جن کو چھوڑا نہیں جا سکتا ہر حالت میں. کوئی بھی حالات ہوں، ان دوستوں کا ساتھ ہمیں چاہیے ہوتا ہے، ہمارا ساتھ ان کو چاہیے ہوتا ہے. یہ بے ضرر بغیر کسی لالچ کی دوستی ہوتی ہے، وہ کبھی ختم نہیں ہوتی. بہرحال ان کے بارے میں آپ سے پھر بات کرنے آ رہے ہیں حبیب اللہ چودھری صاحب. انہیں کی زبانی سنیں. دوستوں، مجھے کچھ باتیں آج آپ لوگوں سے شیئر کرنا ہے عمران سعید کے بارے میں. عمران سعید کو میں زیادہ ذاتی طور پر تو نہیں جانتا، لیکن سوشل میڈیا کی حد تک میں اتنا ضرور جانتا ہوں کہ جب پاکستان مسلم لیگ نون کا نام لینے والا کوئی نہیں تھا، ہر طرف پاکستان مسلم لیگ نون کے جیالوں کو، ورکروں کو گرفتار کیا جا رہا تھا اور پارٹی کا نام لینے والوں کو زودوں کو کیا جا رہا تھا. اس وقت لندن میں مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر جناب عمران سعید صاحب اپنے کام کاج کی پرواہ کیے بغیر، اپنی جان و مال کی پرواہ کیے بغیر، جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ میرے قائد کے گھر کے سامنے چند اوباش قسم کے لوگ آ کر گول گپاڑا کرتے ہیں اور پارٹی کا نام لے کر گالیاں دیتے ہیں، جیسا کہ عمران خان نے اپنے لندن میں مقیم چند اوباش لوگوں کو اکٹھا کر کے یہ پیغام بھجوایا تھا کہ آپ نواز شریف صاحب کے گھر کا گھیراؤ کرو. تو لندن میں جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ میرے قائد کے گھر کے باہر چند اوباش لوگ اکٹھے ہو کر گالی گلوچ دے رہے ہیں، میرے قائد کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، تو عمران سعید صاحب نے اپنے دوستوں کو اکٹھا کر کے اپنے قائد کے گھر کے سامنے کھڑا ہو کر ان کے مخالف ایک پختہ دیوار بن کر مقابلہ کرتے، بنا پرواہ کیے اپنی نیشنلٹی کی، بنا پرواہ کیے اپنی جان و مال کی. اور انہوں نے ان مخالف حریفوں کا اتنا مقابلہ کیا کہ وہ دم دبا کر بھاگنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. ہم سوشل میڈیا پر یہ ساری خبریں سنتے رہتے تھے، دیکھتے رہتے تھے. نشریات بھی پاکستان ٹیلی ویژن پر دکھائی جاتی تھیں. عمران سعید صاحب کو ہم اس وقت سے اپنے دل میں جگہ دیے ہوئے ہیں. 28 مئی کی تقریب میں جب نواز شریف صاحب بلا مقابلہ منتخب ہوئے تو پورے پاکستان میں خوشی کی ایک لہر دوڑ گئی. ہم 2018 میں داخل ہو گئے. آج جب کہ ہم 2018 میں داخل ہو چکے ہیں، اپنے پرانے پاکستان میں داخل ہو چکے ہیں، تو عمران جیسے جیالوں کو اور عمران سعید جیسے ورکروں کو بھلا دینا یہ زیادتی ہوگی. انہیں فراموش کر دینا یہ اس کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہوگی. میں جناب محمد نواز شریف صاحب اور اپنی تمام قائد جماعت سے درخواست کرتا ہوں کہ عمران سعید جیسے جیالوں کو، ورکروں کو فراموش نہ کیا جائے. انہیں پارٹی میں کسی اہم عہدہ پر فائز بھی کیا جائے اور انہیں ان کی قربانیوں کا صلہ بھی دیا جائے. ہم یہ جانتے ہیں عمران سعید صاحب نے آج تک کسی فائدے کے لالچ کے بنا کام کیا ہے. انہوں نے ابھی تک کسی دوست کو، کسی بھائی کو یہ پیغام نہیں بھیجا کہ میرے لیے آواز اٹھائے، بلکہ جب وہ ہماری آواز کو سنتے ہیں
تو وہ آگے سے کہتی ہیں میری لیے آواز مت اٹھائیں، میں بنا لالچ بنا کسی عہدے کے پارٹی میں رہ کر کام کرنا چاہتا ہوں۔ لیکن ہماری یہ خواہش ہے کہ عمران سعید صاحب جنہوں نے اس وقت ڈٹ کر مقابلہ کیا جب ہر دوسرا شخص پارٹی کا نام لینے سے گھبراتا تھا، تو ایسے باہمت ورکر کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔